बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। हार्वर्ड से पढ़ के आके आपने यही काम करने थे, तो ये तो वो एक जाली डिग्री वाला वो जो वकील रहनुमा है वो इससे बेहतर कर सकता था। मतलब फिर हार्वर्ड जाके ये सारा मैं अब क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ, वो करने की क्या ज़रूरत थी। तो बड़ी देखें, ये चंद एक किरदार ऐसे हैं जो तारीख में हमेशा याद रखे जाएंगे और ऐसे याद रखेंगे कि जैसे याद रखने का हक है, जिसमें से एक मंसूर उस्मान अमान है। अपनी ज़ात के लिए मतलब यार, कोई थोड़ी सी तो बंदा शर्म कर लेता है यार, कोई थोड़ी सी तो बंदा हया कर लेता है। आज खालिद जावेद खान नहीं है ना, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान नहीं है, किसी ओहदे पे नहीं है, लेकिन आज उसकी इज्जत देखें। लोग उसके उस वक्त के नाकिद भी आज कहते हैं कि क्या बात है यार। कई बार हमने अख्तर मिनल्ला साहब की अदालत में देखा कि वो कहते थे सर ये गलत हुआ, हुकूमत ने गलत किया, मुझे टाइम दे, मैं दिया कि मैं नहीं इस पे जाऊंगा। अख्तर मिनल्ला साहब ने कुछ केसेस डिसाइड किए, इदारों की कुछ जमीनों और इस तरह के मामला थे। इंटर कोर्ट अपील दायर करनी थी, उसने कहा जी मैं नहीं करूंगा, प्राइवेट वकीलों से करवा लें। लेकिन आज इज्जत और एहतराम है, मकाम है, लोग उस इज्जत से नाम लेते हैं, नाम भी इज्जत से लेते हैं। और जो ओहदों पे बैठे हुए उनकी इज्जत और औकात देख लें, जो बड़े बड़े ओहदों पर बैठे हुए हैं। तो मतलब बड़ी एक अजीबो गरीब सूरत हाल है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो मामला टेकअप किया है, ये इसके सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं ये मामला। देखें, और मैं आप बताऊं कि मंसूर अली शाह साहब हों, मुनीब अख्तर साहब हों, आयशा मलिक साहबा हों, शाहिद वहीद साहब हों, अत्तर मिनल्ला साहब हों, अकील अब्बासी साहब हों, मलिक शहजाद अहमद खान साहब हों, इनको भी ज़रा देखना चाहिए कि आप मेहरबानी करें। सारी कुर्बानी आवाम ने तो नहीं देनी ना, आप भी तो कुछ करके दिखाएं भाई। लोग आपके 26वीं आईनी तरमीम को ख़त्म करवाने के लिए आए और उनको गोलियां मारी गई, और आपकी अदालतों ने जो नीचे किरदार अदा कर रही हैं, आप भी तो ज़रा मेहरबानी करें ना, आप भी तो देखें। तो आप भी तो कोई हल जुल करें ना, आप भी तो अपने पाँव पे खड़े हों। तो करना चाहिए जजेस को, मेहरबानी करें कोई थोड़ा सा अपने पाँव पे खड़े हों, कोई अपना आप दिखाएं। ये क्या है कि आप क्या कहेंगे कि आज से चंद साल बाद जब आप लोगों का नाम आएगा फिर आप सफाइयाँ देंगे, बाद में बैठ के आप किताबें लिखेंगे, आप इंटरव्यूज़ देंगे? नहीं, ये टाइम में खड़े होने का खड़े हों, और पूरा पाकिस्तान इनके साथ खड़ा है। 1 करोड़ से ज़्यादा ओवरसीज़ पाकिस्तानी इनके साथ खड़े, हर मुहब्ब वतन, हर गैरतमंद पाकिस्तानी इनके साथ खड़े। चीज़ें तो दो ही हैं कि या आप 26वीं आईनी तरमीम के साथ हैं तो यहाँ फिर आप उसके मुखालिफ हैं, तो ये खिलाफ, ये पाकिस्तान के साथ हैं, अपने हलफ के साथ हैं। नहीं, ओके, हलफ के साथ हैं, ये पाकिस्तान के साथ हैं, वो ज़ाहिर है मेरे पास सर्टिफिकेट नहीं है। मुद्दा ये है कि अगर आप खिलाफ हैं, आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हैं, ज़ाहिर है आप ऑनरेबल जज हैं, इतनी भी रही सही बात नहीं है, तो फिर आप आए आगे आए आके बिल्कुल। देखें, अगर मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब और आयशा मलिक साहबा, आखिर किसी ने तो अदलिया को बचाना है। हाँ देखें, अगर ये तीनों चौथे अख्तर मिनल्ला साहब भी, अगर ये या फरीदी साहब से कोई उम्मीद रख के बैठे तो फिर बेहतर है सुलह कर लें इदारों से ना। अगर या फरीदी से कोई उम्मीद रख के बैठे हैं ये जज, तो फिर सुलह कर लें, क्योंकि हमसे बेहतर ये जानते हैं। चलें, सदीक जान साहब बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ताज़ा तरीन जो चीज़ें थी उसके ऊपर हमने सदीक जान साहब से गुफ्तगू की है। देखते हैं क्या रुख इख्तियार करते हैं ये मामला। अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान गिलज़ई। इमरान खान के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आज आना है, और इमरान खान से इतवार के दिन उनकी मुज़ाकराती कमेटी की अचानक मुलाकात करवा दी गई। ये एक आखिरी कोशिश थी उनको मनाने की, जो कोशिशें की जा रही थी, लेकिन इस केस का फैसला अब आना है। सोशल मीडिया के ऊपर भी लोगों ने, जो सहाफ़ी हैं, उन्होंने इस फैसले का पहले से ऐलान भी कर दिया है, और ऑब्वियसली इसलिए ये सब हो रहा है कि जो आखिरी कोशिश थी वो कामयाब नहीं हो सकी है, ये चीज़ इंडिकेट करती है। सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सदीक भाई, इसका मतलब यही है कि मुज़ाकराती कमेटी जो पैगाम लेके गई थी, इमरान खान नहीं माने, इसलिए ये फैसला बाहर है। देखें, एक चीज़ वाज़ेह रखें कि मुज़ाकराती कमेटी कोई पैगाम नहीं लेकर गई थी। यानी ना तो वो पैगाम अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब लेकर गए थे, ना वो सबज़ादा हामिद रज़ा साहब लेकर गए थे, ना असद कैसर साहब वो पैगाम लेकर गए थे, ना उमर अयूब साहब लेकर गए थे। सही, वो पैगाम लेकर गए थे अली अमीन गंडापुर साहब, और अली अमीन गंडापुर साहब की इसीलिए अकेले में भी इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई गई। सही। और आप देखें कि नजम सेठी समेत बहुत से सहाफ़ी जो हैं, जो इस वक्त इदारों के बहुत क्लोज़ हैं, नून लीग के बहुत क्लोज़ हैं, वो ये कह रहे थे कि शायद 13 को भी ये फैसला ना सुनाया जाए। लेकिन जैसे ही मुज़ाकराती कमेटी इमरान खान को मिल के निकलती है तो साथ ही ट्वीटों की भरमार शुरू हो जाती है कि रोला पड़ जाता है, कल फैसला आ रहा है और सज़ा हो रही है और ये है वो। मामला ये है कि इमरान खान साहब को ना इस फैसले से बहुत डराने की कोशिश की गई।
دو چیزوں سے عمران خان صاحب کو ڈرانے کی کوشش کی گئی، ایک اس فیصلے سے اور ایک ملٹری کورٹ سے. دونوں میں عمران خان نے کہا کہ میرے وہ کیا ہم کہتے ہیں نا کہ میرے جوتے کو بھی فرق نہیں پڑتا. تو عمران خان نے جوتا بھی نہیں کہا، اس نے کہا میرے رف چپل کو بھی فرق نہیں پڑتا. مطلب وہ جتنا اس کو تضییق اس کو کر سکتے تھے ان کی اس بلیک میلنگ کی، اتنی عمران خان نے کی ہے. عمران خان نے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں. اور عمران خان کو دیکھیں نا، عمران خان کرتا ہے کیا؟ عمران خان یہ کرتا ہے کہ جب آپ کو یہ باہر بیانیہ ملے گا نا، تاثر ملے گا کہ خان بہت کمزور ہو گیا، مطلب باہر کی آپ کو ان سے دیکھ کے لگے گا تو آپ اچھا. اور یہ ہم نے تو خود آپ نے اور ہم نے تو ایکسپیرینس بھی کیا ہوا ہے. کئی بار ایسے ہوتا تھا کہ باہر ایسا ماحول بنا ہوتا تھا کہ ختم سب کچھ، تباہ برباد سب کچھ گیا، عمران خان کوئی چیز نہیں بچی. اور جب ہم جا کے عمران خان سے ملتے تھے تو وہ اتنے مسکرا رہے ہوتے تھے، اتنے جو ہم حیران رہ جاتے تھے یار یہ کیا بندہ ہے. مثلا کوئی چیز اس کو افیکٹ نہیں کر رہی. دو تین ملاقاتیں تو ایسی ہیں، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں جس دن عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جمع ہوئی تھی نا، اس وقت ہم لوگ عمران خان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے پرائم منسٹر آفس میں. بالکل. جب ان کو آگے بتایا گیا کہ خان صاحب وہ عدم اعتماد جمع ہو گئی، اور اس کے بعد بھی آپ نے ان کی گفتگو دیکھی. پھر ہم انہوں نے کہا تھا یہ نروز کی گیم ہے اور میں اس کا ماسٹر ہوں. میں اس کا ماسٹر ہوں. اور وہ کہتے ہیں مائنڈ گیم کا میں کھلاڑی ہوں، مجھ سے بڑے یہ کھلاڑی نہیں ہے. پھر آپ کو یاد ہوگا خان صاحب سے حکومت جانے کے بعد جو پہلی ملاقات ہوئی تھی اس میں بھی ہم تھے. عباس شبیر صاحب، عبد القادر صاحب، آپ، میں، ہمارے کچھ اور دوست، اس میں عمر جٹ صاحب بھی تھے، اور ہم لوگ خان صاحب سے ملے تھے. یعنی ایک بندے کی حکومت چلی گئی یار، لیکن اس دن آپ نے کتنے فریش لگ رہے تھے، کتنے فریش، ایزی، یہ وہ فلاں، ہاتھ میں کتاب، ہاں کوئی ان کو نہیں. اچھا تو بات یہ ہے سر، اب بھی دیکھیں یہ خان کو ڈرا رہے تھے تمہیں سزا دے دیں گے، القادر میں یہ وہ. القادر خان صاحب چاہتے نا تو یہ 2-2.5 مہینے اور چل سکتا تھا. 18 دسمبر سے یہ 2 ماہ اور چل سکتا تھا. خان نے کیا کیا، جب یہ بہت باہر بیانیہ بنا دیا گیا نا کہ خان ڈرا ہوا ہے، القادر کی وجہ سے اس کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، اسی لیے مذاکرات کی ٹیبل پہ بھی بیٹھ گیا ہے، اس لیے. اور یہ بیانیہ بہت زیادہ بنایا گیا کہ عمران خان مذاکرات کی ٹیبل پہ اس لیے بیٹھا ہے کہ القادر کا فیصلہ آنا ہے. 18 کو کیا کہا اس نے، خان کے فیصلے ایسے ہی ہوتے ہیں. اس نے کہا گواہ ڈراپ، کوئی اپنے حق میں گواہ نہیں لا رہا، کوئی ثبوت نہیں لا رہا، سنو فیصلہ. خان نے تو یہ کہا نا کہ سنو فیصلہ، کیونکہ پہلے جتنے فیصلے وہ سیم ڈے سنائے گئے. اس نے کہا سنو فیصلہ، اس کو یہ تھا کہ آج سزا دے دیں گے. لیکن جج صاحب کو شاید ابھی پوری طرح اجازت نہیں تھی، تو جج صاحب نے کہا جی میں 23 کو سناؤں گا. 22 کو ٹاؤٹس کہتے ہیں کہ جی 23 کو نہیں سنا رہے. 22 کی دوپہر تک عدالتی عملہ کہہ رہے ہیں سنا رہے ہیں، شام کو پتہ چلتا ہے نہیں سنا رہے. پھر 6 تک جاتا ہے، 6 کو بھی جج صاحب نہیں بتاتے، کہیں اور سے خبر آتی ہے کہ 6 کو نہیں سنا رہے. پھر کیا ہوتا ہے، پھر یہ پینڈنگ رکھا جاتا ہے کہ 13 کو بھی سنایا جائے گا نہیں سنایا جائے گا. اور پہلے یہ بیانیہ بنایا گیا جب یہ تھا کہ یار اس میں اگر پس پردہ مذاکرات کی ایک سلسلہ شروع ہو چکا تھا، تو اگر کامیاب ہو جاتے ہیں، کو بات بن جاتی ہے، خان مان لیتا ہے تو پھر بری تو کروانے. پھر ٹاؤٹس کو کہا گیا، ٹاؤٹس نے بیانیہ بنانا شروع کیا. بڑا آپرائٹ جج ہے ناصر جاوید رانا، اور بڑا زبردست جج ہے، پورے شواہد دیکھے گا، فیصلہ کچھ بھی آ سکتا ہے، بری بھی کر سکتا ہے. یہ بیانیہ بنا. یار پہلے مجھے بتائیں عمران خان کا کیس سننے کے لیے کیا کوئی جج ایسا لگایا جا سکتا ہے جو آزادانہ فیصلہ کر سکے، اور جو اٹھ کے اپنی عدالت چھوڑ کے وہاں جا کے جیل میں کیس سنے؟ مطلب خان کا کیس جتنے جج سننے. جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.